औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। आज हम सब अल्हम्दुलिल्लाह आज आखिरी हमारी क्लास है, यानी आज हम सबक नंबर 1 से लेके सबक नंबर 20 तक की ग्रामर की दोहराई करेंगे इंशाल्लाह। ग्रामर यानी कवायद में सबसे पहले जो हमने टेबल पढ़ा था वो था हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नाहनु और मन वगैरह। सबसे पहले ग्रामर हमने टीपीआई के साथ जैसे कि पहले भी करते आए हैं, आज हम एक दफा फिर से ये इशारे कर लेते हैं। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। अल्फाज यानी कलमे की 3 किस्में। इस्म, फेल, हर्फ। इस्म किसी का नाम या सिर्फ फेल जिससे काम के होने या करने का पता चले। हर्फ जो इसम और फेलों को मिलाकर जुमले बनाने के काम आए। इसम जो है उसकी निशानियां हैं अलिफ लाम, दो पेश, दो जबर, दो जेर, वाव, नून, या, नून और अलिफ ता। इसके अलावा जो हमने जमायर पढ़े थे यानी हुआ, हुम और हु हुम वाले जो टेबल्स पढ़े थे, ये भी अस्मा में आते हैं। और जो इशारात हमने पढ़े थे हाजा, हाजी, जालिका, तिलका वाले, वो भी इसम ही कहलाते हैं। इसम की 2 किस्में, आम और खास। पहली किस्म आम, किसी भी आम चीज का नाम, जैसे किताबुन। जैसे इंग्लिश में हम कहते हैं आ बुक, उर्दू में हम कहते हैं एक किताब, तो उसकी अरबी होगी किताबुन, यानी उस पे 2 पेश या 2 जबर या 2 जेर की तनवीन होगी। अगर उसको खास करना हो तो हम शुरू में अलिफ लाम अल लगा देते हैं, जैसे हम इंग्लिश में दा लगा देते हैं। लेकिन उससे क्या होता है कि जो भी तनवीन होगी पेश जबर जेर वाली, उसकी एक जो हरकत है वो गिर जाएगी। और जैसे कि अल को किताबुन के साथ हम मिलाएंगे तो अल किताबू बन जाएगा। जैसे इंग्लिश में दा आबुक नहीं होता, ऐसे अरबी में भी अल किताबुन या अल किताबिन या अल किताबन नहीं होगा, बल्कि अल किताबू, अल किताबी और अल किताबा होगा। जमा बनाने का हमने जो यहाँ पे तरीका पढ़ा था वो था कि अगर हम वाव नून और या नून बढ़ा दें, जैसे मुस्लिमुन अगर है 2 पेश वाली तनवीन के साथ, तो उसके आखिर में वाव नून लगा के मुस्लिमून बनाएंगे। और अगर मुस्लिमन या मुस्लिमिन, दोनों सूरतों में मुस्लिमीना ही बनेगा। आमतौर पर सिंप्लिसिटी के लिए, प्रैक्टिस के लिए हम कह देते हैं कि मुस्लिम की जमा है मुस्लिमून और मुस्लिमीन दोनों। इसम की अहम निशानियां, शुरू में अलिफ लाम होगा या आखिर में 2 पेश, 2 जबर या 2 जेर होंगे। वाव नून या नून होगा। जैसे अल को मुस्लिमुन के साथ जब हम लगाएंगे तो अल मुस्लिमू बनेगा और उसकी जमा बनेगी अल मुस्लिमून। इसी तरह अल और मुस्लिमन को मिलाकर अल मुस्लिमा बनेगा और उसकी जमा होगी अल मुस्लिमीन। और अल और मुस्लिमिन को मिलाने से अल मुस्लिमी और उसकी जमा भी अल मुस्लिमीन। मोनस बनाने का तरीका ये है कि इसम मुजक्कर इसम के आखिर में गोल ता के साथ का इजाफा कर दिया जाता है, जैसे मुस्लिम से मुस्लिमातुन। और अगर उसकी जमा बनानी हो तो गोल ता को हटाकर आखिर में अलिफ ता लगाया जाता है, जैसे कि आपके सामने है मुस्लिमातुन से मुस्लिमातुन, मोमिनातुन से मोमिनातुन, सालिहातुन से सालिहातुन, काफिरातुन से काफिरातुन और मुशरिकातुन से मुशरिकातुन। ये टेबल जो हमने इशारे के लिए पढ़ा था सबसे पहला टेबल है, और हमें आपको बताया गया था ये कुरान मजीद में 1295 बार आया है। तो इस टेबल को आप में से कोई हैंड रेज करके करवा दे ताकि हम फिर आगे बढ़ें। तो आज थोड़ा सा क्विकली हैंड रेज कीजिएगा ताकि हम जल्दी जल्दी अपनी 1 घंटे में रिवीजन मुकम्मल कर लें। जी, कौन करवाना चाहेगा ये वाला टेबल? जी, शमीम अख्तर। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुआ, वो, हुम, वो सब, अंता, आप, अना, मैं, अंतुम, आप सब, नहनु, हम सब। जजाकल्ला सिस्टर, बिल्कुल ठीक। और ये टुकड़े जो हमने बताया था कि टुकड़े कुरान जीत की तकरीबन हर लाइन में आते हैं। और ये कभी भी अकेले नहीं आते, ये हमेशा किसी ना किसी इस्म फेल या हर्फ के साथ जुड़कर आएंगे। जैसे हु उसका, हुम उन सबका, का आपका, ये मेरा, कुम आप सबका, ना हमारा। और इया का नाबुदु व इया का नस्तईन में हमने पढ़ा था क्योंकि का शुरू में अकेला नहीं आ सकता,
اس لیے ہم نے اس میں یا کا اضافہ کیا تھا. ان ضمائر یعنی ان ٹکڑوں کو ملا کر ان کو ضمائر منفصلہ کہتے ہیں، ضمائر متصلہ کہتے ہیں، یعنی وہ ٹکڑے جو وہ ضمائر جو جڑ کر آتے ہیں. تو ان کو ہم نے سب سے پہلے رب کا لفظ لے کے، رب کا اسم لے کے، اس کے ساتھ ہم نے ٹیبل بنایا تھا جو آپ کے سامنے. ہینڈ ریز کریں اور کروا دیں، جلدی جلدی کرتے جائیں. سسٹر سائمہ آپ کروائیں گی؟ جی جی میں کرواتی ہوں. جی. ربہو اس کا رب، ربہم ان سب کا رب، ربو کا آپ کا رب، ربی میرا رب، ربکم آپ سب کا رب، ربنا ہمارا رب. جزاک اللہ سسٹر. اور ہم نے یہ پڑھا تھا کہ مذکر کے لیے اگر ہم ہوا رائٹ ہینڈ سے اشارہ کریں وہ ایک مرد، تو مؤنث کے لیے وہ اشارہ کیا ہوگا؟ ہیا وہ عورت. یعنی ہم لیفٹ ہینڈ سے اشارہ کریں گے اور کہیں گے ہیا وہ عورت مؤنث کے لیے. عربی میں مؤنث کا صیغہ سوری قرآن مجید میں عربی مؤنث کا صیغہ کیونکہ کم استعمال ہوا، اس لیے QC1 میں ہم نے مؤنث کے صیغہ صرف ایک ہی صیغہ پڑھا ہے. آگے والے کورسز میں آپ باقی اس کے صیغے بھی پڑھیں گے، لیکن یہاں پر صرف ایک ہی صیغہ ہم پڑھیں گے، واحد مؤنث غائب کا. اب یہ ٹیبل کون کروانا چاہے گا؟ جی آمنہ. ہوا مسلمون ہیا مسلم، ہوا مومن ہیا مومنہ، ہوا صالح ہیا صالح، ہوا صابر ہیا صابر، ہوا شاکر ہیا شاکر. جزاک اللہ سسٹر. اچھا، یہ ہم نے اس کے بعد ضمائر متصلہ کی پریکٹس کی تھی حروف کے ساتھ. سب سے پہلے 3 حروف کا سیٹ ہم نے لیا تھا، لا، من اور ان. تو شمیم اختر آپ یہ والا ٹیبل کروا دیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. لہو اس کے لیے، لہم ان سب کے لیے، لکا آپ کے لیے، لی میرے لیے، لاکم آپ سب کے لیے، لانا ہمارے لیے. منہ اس سے، منہم ان سب سے، من کا آپ سے، منی مجھ سے، منکم آپ سب سے، منا ہم سے. ان او اس سے، ان ان سب سے، ان کا آپ سے، انی مجھ سے، انکم آپ سب سے، انا ہم سے. جزاک اللہ سسٹر. اور ہم نے یہ پڑھا تھا کہ ہو اگر مذکر کے لیے ہوگا تو ہا مؤنث کے لیے ہوگا. اس کی مثال ہم نے لی تھی، جیسے ابو بکر رضی اللہ عنہ، ابو بکر راضی ہو اللہ عنہ سے، اور عائشہ کے ساتھ رضی اللہ عنہا، یعنی مذکر کے لیے ہا آئے گا. جیسے یہ ربوہا اس عورت کا رب، دینوہا اس عورت کا دین، اور کتابوہا اس عورت کی کتاب. ربوہ ربوہا، دینوہ دینوہا، کتابوہ کتابوہا، رسولہ رسولہ، اسمہ اسمہ. اس کے علاوہ جو اگلا ہم نے حروف کا سیٹ پڑھا تھا، اور یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، اسم اور فعل کے علاوہ ہر چیز حروف ہوتی ہے. لا اور لی، من ان. لا اور لی ہمیشہ ایک ہی میننگ میں آتے ہیں، بعض جگہ لا آئے گا، بعض جگہ پہ لی آئے گا. بسم اللہ کٹے پر چلے. اور یہ والا جو ٹیبل ہے بی، فی اور الا، یہ قرآن مجید میں 3617 بار آیا ہے. یہ ٹیبل کون کروانا چاہے گا؟ سسٹر سائمہ آپ کروا دیں. جی میں کرواتی ہوں. بھی میننگ کے ساتھ. جی جی میننگ کے ساتھ. بھی کیا لکھا ہے اس میں؟ اس کے ساتھ، اس کے ساتھ، اس سے یا بھی ان اس سے. کے ساتھ. ہاں ہاں جی. ہاں، بھی اس کے ساتھ، بہم ان سب کے. یہ دونوں اس سے بھی آتا ہے، اس کے ساتھ بھی، دونوں طرح سے آتا ہے. آپ کو جو آسانی ہے وہ آپ پڑھ لیں. صحیح ہے. بھی اس سے، بہم ان سب سے، بکا آپ سے، بی مجھ سے، بکم آپ سب سے، بنا ہم سے. فی کا مطلب میں ہوتا ہے نا. فی ہاں جی. ہی اس میں، فی ہم ان سب میں، فی کا آپ میں، فی مجھ میں، فی کم آپ سب میں، فینا ہم سب میں. نے اللہ پر ہوتا ہے نا، اللہ پر. علیہ اس پر، علیہم ان سب پر، علیہ کا آپ پر، علیہ مجھ پر، علیکم آپ سب پر، علینا ہم پر. جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک. اگلا سیٹ تھا الا، ما اور اندا کا. سسٹر آمنہ یہ کروا دیں آپ ٹیبل.
इला इसकी तरफ, इलेहिम इन सब की तरफ, इलेका आपकी तरफ, इलेही मेरी तरफ, इलेकुम आप सब की तरफ, इलेना हमारी तरफ। माँ इसके साथ, माँ इन सब के साथ, माँ का आपके साथ, माई मेरे साथ, माँ कुम आप सबके साथ, माना हमारे साथ। इंदा इसके पास, इंदहुम इन सब के पास, इंदी का इंद का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आपके पास, इंदना हमारे पास। जजाकल्ला सिस्टर, बस आपने ना उस और उनको ना इस और इन पढ़ा था, उससे मफहूम चेंज हो जाता है। उस और उन गायब के लिए है ना, इसलिए। और इलैया होता है, अलैया इलैया फिया, जहां पे पहले से ये मौजूद है वहां पे जब हम मेरी के लिए पढ़ेंगे तो हम दो ये पढ़ेंगे इलैया। हरफे हरूफे जर के बारे में हमने कुछ बातें पढ़ी थी कि हर जुबान का हरफे जर अलग होता है, उसकी एग्जाम्पल पढ़ी थी। अरबी में होगा आमनतु बिल्लाही, उर्दू में होगा मैं अल्लाह पर ईमान लाया, और इंग्लिश में होगा आई बिलीव इन अल्लाह। कुछ कभी हरफे जर अरबी में होता है मगर दूसरी जुबान में गायब होता है, जैसे एक फिर ली, इसका अगर हम तर्जमा करेंगे तो मुझे माफ कर, उर्दू में होगा और इंग्लिश में होगा फॉर गिव मी। कभी हरफे जर अरबी में नहीं होता मगर दूसरी जुबान में जरूरी होता है, जैसे वर हम नहीं, इसमें कोई हरफे जर नहीं है, लेकिन कभी हम इसका तर्जमा करेंगे तो इसका आएगा और रहम कर मुझ पर, एंड मर्सी ऑन मी, दोनों सूरतों में हरफे जर आ रहा है। हरफे जर बदलने से मानी तब्दील हो जाता है, जैसे लकड़ी से मारा और लकड़ी को मारा। जैसे गेट के साथ आप डिफरेंट अल्फाज लगाते जाएं, डिफरेंट हरफ जर लगाते जाएं, जैसे गेट इन, गेट आउट, गेट आप, गेट डाउन वगैरह, तो उनके मफहूम बदलते जाएंगे। ऐसे ही अरबी में जैसे सल्ली के साथ अगर आप ली लगा देंगे तो वो होगा नमाज पढ़, और अगर अला लगा देंगे तो वो होगा रहमत भेज। जैसे सल्ली रब्बी का, नमाज पढ़िए अपने रब के लिए, और सल्ली अला मोहम्मद रहमत भेजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगली चीज थी इशारे के अल्फाज। अच्छा, एक अहम बात जो मैं आपको बताना भूल गई हूँ। आपने ये याद रखना है कि मा और इंदा जो है वो इस्म है, लेकिन वो हरूफे जर की तरह एक्ट करते हैं, इसलिए हमने उनको हरूफे जर के टेबल में कंसिडर किया था। अगर कभी ये क्वेश्चन आ जाता है ना, खासतौर पे ऑड वन आउट जिसमें मुख्तलिफ चूज करना है, तो उसमें अगर मा और इंदा है और बाकी हरूफे जर है, तो मा या इंदा ही ऑड वन आउट होगा। या बाकी अस्मा है और एक हरूफे जर है और उसमें मा भी दिया हुआ है, तो फिर मा इस्म ही काउंट होगा। इशारे के अल्फाज हर जबान में किसी चीज की तरफ इशारा करने के लिए कुछ अल्फाज होते हैं, जैसे उर्दू में ये सब, वो सब। तो हाजा ये, हा उलाई ये सब, जालिका वो, उलाई का वो सब। इशारा कहाँ करना है? जालिका और उलाई का ना तो साइड पे और ना बिल्कुल सामने, दरमियान में 45 के एंगल पे होगा जालिका और उलाई का। और जब इसके लिए मुअन्नस का अल्फाज हम देखेंगे, हाजा, हाजिही, जालिका और तिलका। और जमा जो है वो मुअन्नस की सूरत में भी हा उलाई और उलाई का ही होगी। उसके बाद फेल यानी वर्ब। अब आगे हमने अगले कोर्सेज में भी सबसे ज्यादा फेल पे ही वो फोकस करना है। अरबी में अक्सर फेल तीन रूप से बनते हैं, जैसे फअला, फतहा, नासरा और दाराबात। और हमने इस कोर्स में जो अफाल पढ़े हैं उनको कहते हैं तीन हरफी सेहतमंद अफाल, सुलासी मुजर्रद भी इनको कहते हैं, तीन हरफी सेहतमंद अफाल। और क्विज टू में हम पढ़ेंगे तीन हरफी कमजोर अफाल, वो आपको इंशाल्लाह बताएंगे कि वो कैसे हम कमजोर होते हैं। तो इनके चार अब्वाब हमने पढ़े थे। फा से फतहा, नून से नासरा, दुआ से दारबा और सीन से सामिया। सबसे पहले फेल की तीन किस्में, फेल माजी परफेक्ट टेंस जो हो गया, फेल मुदारे जो अभी तक नहीं हुआ हो रहा है ये होगा, इम्परफेक्ट टेंस, और फेल अम्र इम्पेरेटिव टेंस यानी हुक्म देना या गुजारिश करना। फेल माजी जो हो गया, इसमें पहला सेट था, पहला बाब था, फतहा, उससे फतहा, फाअला और जाला के टेबल हमने किए थे। फाअला का टेबल कौन करवाएगा? सिस्टर शमीम आप करवाएं। जी ठीक है, मेरी आवाज आ रही है, जी जी, आ क्लियर है? रही है, आ रही है, बिल्कुल आ रही कि है। मैं बार बार डिस्कनेक्ट हो रही हूँ। पाला उसने किया, पालू, जी, जी जी, पाला उसने किया, पालू उन सब ने किया, पालता आपने किया, पालतू मैंने किया, पालतुम आप सब ने किया, पालना हम सब ने किया। जजाकल्ला सिस्टर, बिल्कुल ठीक। जाअला का टेबल हमने किया था, सिस्टर आमना आप करवाएं जाअला का टेबल। जाला इसने बनाया, जालू इन सब ने बनाया, जालता
آپ نے بنایا، جعلتو میں نے بنایا، جعلتم آپ سب نے بنایا، جعلنا ہم سب نے بنایا۔ جزاک اللہ سسٹر۔ عربی بول چال کی تھی حل جعلا، تو کیا جواب ہوگا؟ نعم جعلا۔ حل جعلو تو نعم جعلو۔ حل جعلتا نعم جعلتو۔ حل جعلتم نعم جعلنا۔ اب میرا خیال آپ سب کو یہ کلیئر ہو گیا ہوگا کہ جعلتا اور جی جعلتم کا جواب جعلتو اور جعلنا کیوں آتا ہے۔ فاتحہ کا ٹیبل سسٹر سائمہ آپ کروا دیں۔ فتح اس نے کھولا، فتح ان سب نے کھولا، فتحتا آپ نے کھولا، فتح تو میں نے کھولا، فتح تم آپ سب نے کھولا، فتحنا ہم سب نے کھولا، فتحت اس عورت نے کھولا، ہے نا؟ جزاک اللہ سسٹر۔ اگلا سیٹ تھا ناسارا۔ ناسارا کے پیٹرن پہ ہم نے چار ابواب کی، چار افعال کیے ہیں: ناسارا، خلاقہ، ابدا اور ذاکرہ۔ ناسارا کا ٹیبل سسٹر ریحانہ کوثر آپ کروانا چاہیں گی؟ چلیں سسٹر شمیم آپ کروا دیں۔ جی ٹھیک ہے۔ ناصارہ اس نے مدد کی، ناصارو ان سب نے مدد کی، نصرتا آپ نے مدد کی، نصرتو میں نے مدد کی، نصرتم آپ سب نے مدد کی، نصرنا ہم سب نے مدد کی۔ جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک۔ اور ہم نے یہاں پر آ کر ایک اہم بات پڑھی تھی کہ اگر کسی اسم کے اوپر دو پیش ہوں گے تو وہ اصلی حالت ہوگی، یعنی کام کرنے والی سبجیکٹ ہوگی زیدن، زید نے، اور اگر اس پہ دو زبر ہوگی تو وہ اس کی بدلی ہوئی حالت ہوگی، جس پر کام کا اثر پڑے گا وہ آبجیکٹ ہوگا، یعنی زیدن۔ تو یہ میں آپ سے کوشچن کرتی ہوں، آپ سسٹر سائمہ آپ آنسر کیجیے گا۔ حل ناصر زیدن؟ نعم نصارى زیدن، حل ناصر زیدن؟ نعم نصروا زیدن، حل نصرت زیدن؟ تاتو نعم نصرتو زیدن، حل نصرتم زیدن؟ تم نعم نصر نا زیدن۔ جزاک اللہ سسٹر۔ خالہ کا ٹیبل سسٹر ریحانہ آپ کروا دیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سوری سسٹر، میرا نا وہ نماز پڑھ رہی تھی تو اس لیے اعوذ باللہ۔ خلقہ اس نے پیدا کیا، خلقو ان سب نے پیدا کیا، خلقتا آپ نے پیدا کیا، خلقتو میں نے پیدا کیا، خلقتم آپ سب نے پیدا کیا، خلقنا ہم سب نے پیدا کیا۔ جزاک اللہ خیر۔ سسٹر۔ چلیں یہ ہم اگلے سیٹ کی طرف بڑھتے ہیں۔ دارابا۔ دارابا سے صرف ایک ہی فیل ہے اس کورس میں، دارابا۔ دارابا اس نے مارا۔ سسٹر سائمہ آپ کروائیں۔ دربا اس نے مارا، دربو ان سب نے مارا، دربتا آپ نے مارا، دربتو میں نے مارا، دربتم آپ سب نے مارا، دربنا ہم سب نے مارا، جزاک اللہ سسٹر۔ اور دربت اگر کہہ دیں گے تو اس عورت نے مارا۔ جی بالکل ٹھیک۔ اچھا، درب کہتے ہیں مارنے کو، لیکن عربی میں درب جو ہے وہ دو تین ڈفرنٹ معنی میں آیا ہے۔ دارابا مثلا آیا ہے، اس نے مثال بیان کی، اور ایک جگہ دارابا چلنے کے معنی میں بھی آیا ہے، لیکن یہاں پہ آپ نے فی الحال اس نے مارا، دارابا اس نے مارا کے معنی میں یاد کریں گے۔ تو اب یہ دیکھیں، کیونکہ مارنا اچھی بات نہیں ہے، اس لیے اس کا جواب ہم نے نہیں میں دیا، اور آپ کو میں نے یہ بات بتائی تھی، اب آپ کو اگر نہیں بھی یاد تو اس کو اچھی طرح یاد کر لیں کہ ماضی میں نہیں کے لیے ما استعمال ہوگا اور مضارع میں نہیں کے لیے لا استعمال ہوگا۔ جیسے میں کوشچن کرتی ہوں، سسٹر آمنہ آپ آنسر کیجئے گا۔ حل دارابا زیدن؟ ما ضرب زیدن، حل دارابو زیدن؟ ما ضربوا زیدن، حل ضربتا زیدن؟ ما ضربت زیدن، حل ضربتم زیدن؟ ما ضربنا زیدن۔ جزاک اللہ سسٹر۔ اگلا سیٹ ہے سامیہ کا، سین سے سامیہ۔ سامیہ اس نے سنا۔ سسٹر شمیم آپ کروائیں۔ جی جی، سامعہ اس نے سنا، سامعو ان سب نے سنا، سامعتا آپ نے سنا، سامعتو میں نے سنا، سامعتم آپ سب نے سنا، سامعنا ہم سب نے سنا۔ جزاک اللہ سسٹر۔ اور سامی اللہ لمن حامدہ سے بھی ہم اس کو یاد رکھ سکتے ہیں۔ اب یہاں پر بھی القرآن اگر ہوگا تو قرآن نے اس کی اصلی حالت، اور القرآن ہوگا تو اس کی بدلی ہوئی حالت، یعنی قرآن کو جس پر وہ آبجیکٹ کے طور پر جس پر اثر پڑے۔ تو سسٹر ریحانہ میں کوشچن کرتی ہوں، آپ آنسر کیجیے گا۔ حل سامی جی القرآن؟ نعم سمع القرآن، حل سامی القرآن؟ نعم سمع القرآن، حل سمیعت قرآن، القرآن؟ نعم سمعت القرآن، حل سمیعتم القرآن؟ نعم سمعنا القرآن۔ جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک۔ جزاک اللہ خیر۔
अब आलिमा और अमिला को हम स्किप करते हैं, क्योंकि आगे भी फिर दोबारा से हमने जब पूरे टेबल करने हैं तो वो दोबारा से आ जाएंगे। फा नून द्वाद सीन, ये चार अब्वाब। फा से फाताहा, नून से नासरा, द्वाद से दारब और सीन से सामिया। अच्छा, अब हमारे पास ये है एक मुकम्मल टेबल जिसमें है माजी, मुदारे, अम, फाइल, मफूल और फेल। ठीक है, और इसमें माजी का सॉरी मुअन्नस का सीगा भी है। बारी बारी ये हम करते जाएंगे, इसमें हमारी तमाम फाइल की जो किस्में हैं, उनकी प्रैक्टिस हो जाएगी। सिस्टर साइमा, आप करवाएं सबसे पहले फाला वाला। फाला, फाला उसने उसने किया, फ़आलू उन सब ने किया, फ़आलता आपने किया, फ़आलतू मैंने किया, फ़आलतुम आप सब ने किया, फ़आलना हम सब ने किया, फ़आलत उस औरत ने किया। यफ़अलू यही भी करा दूं मुज़ारा जी भी? जी, सारा ही करवाएं। अच्छा अच्छा। यफ़अलू वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, तफ़अलू आप करते हैं, अफ़अलू मैं करता हूँ, तफ़अलूना आप सब करते हैं, नफ़अलू हम सब करते हैं, तफ़अलू वो औरत करती है। इफ़अल इफ़अलू, ला तफ़अल ला तफ़अलू, फाइलुन मफऊलुन फेलुन। जजाकल्ला सिस्टर, बिल्कुल ठीक। अगला फातिहा का टेबल सिस्टर शमीम आप करवाएं। वो सिग्नल ड्रॉप हुए हुए हैं तो मुझे आपकी आवाज नहीं ठीक तरह से आ फातिहा रही। का टेबल आप करवाएं, हाँ जी, अब आपकी ठीक है। आवाज सही आ रही है। फातहा उसने खोला, फाताहू उनसे। जी, आवाज आ रही है, मैं जी जी, पढ़ूं? आ रही है, आ रही है। जी, फातहा उसने खोला। जी, फताहू उन सब ने खोला। फतहता आपने खोला। फतहतू मैंने खोला। फतहतुम आप सब ने खोला। फतहना हम सब ने खोला। फतहतू उस औरत ने खोला। यफ्ताऊ वो खोलता है। यफ्ताऊना वो सब खोलते हैं। तफ्ताऊ आप खोलते हैं। अफ्ताऊ मैं खोलता हूँ। तफ्ताऊना आप सब खोलते हैं। नफ्ताऊ हम सब खोलते हैं। तफ्ताहू वो खोलती है। इफ्ताह खोल। इफ्ताहू खोलो। ला तफ्ताह मत खोल। ला तफ्ताहू मत खोलो। फातिह खोलने वाला। मफ्तूह जिसको खोला गया। फतहू खोलना। जजाकल्ला सिस्टर, बिल्कुल ठीक। नासरा का टेबल सिस्टर रेहाना आप करवाएं। जी। नसरा उसने मदद की, नसर उन सब ने मदद की, नसर था आपने मदद की, नसर तू मैंने मदद की, नसर तुम आप सब ने मदद की, नसर ना हम सब ने मदद की, नासरत उस औरत ने मदद की। यंसरू वो मदद करता है, यंसरूना वो सब मदद करते हैं, तंसरू आप मदद करते हो, अनसरू मैं मदद करता हूँ, तंसरू तुम आप सब मदद करते हो, नंसरू हम सब मदद करते हैं, तंसुर सॉरी किधर चला गया? जी। तंसुर वो किधर? मदद करती है। हाँ जी, वो मदद करता है। उनसुर मदद कर। उनसुरु मदद करो। ला तंसुर मदद तुम मत मदद करो। ला तंसुरु मत मदद करो सबके लिए। नासिरुन मदद करने वाला। मंसूरुन जिसकी मदद की गई। नसरुन मदद करना। जजाकल्ला सिस्टर, बिल्कुल ठीक। जी। दाराबा का टेबल सिस्टर आमना आप करवाएं। दाराबा उसने मारा, दरबू उन सब ने मारा, दरबता आपने मारा, दरबतू मैंने मारा, दरब तुम आप सब ने मारा, दरबना हम सब ने मारा, दरबतू उसने मारा। जाराबा। यद्र वो मारता है, यद्रिबूना वो मारते हैं, तद्रिबू आप मारते हैं, अद्रिबू मैं मारता हूँ, तद्रिबूना सब मारते हैं, नद्रिबू हम मारते हैं, तद्रिबू वो मारती है। इद्रिब मारो, इद्रिबू मारो, इद्रिब मार, इद्रिबू मारो, ला तद्रिब मत मार, ला तद्रिबू मत मारो, त- तद्रिब मारने वाला, मद्रिबू जिसको मारा गया, तद्रिबू मारना। दारिबुन मारने वाला, मदरूबुन जिसको मारा गया, दरबुन मारना। सामिया का टेबल सिस्टर रेहाना आप करवा दें, चले। जी। सामिया उसने सुना, सामी उन सब ने सुना, सामी ता आपने सुना, सामी तू मैंने सुना, सामी तू सबने सुना, सामी ना हम सब ने सुना, सामियत उस औरत ने सुना। यस्माउ वो सुनता है, यस्माउना वो सब सुनते हैं, तस्माउ आप सुनते हो, अस्माउ मैं सुनता हूँ, तस्माउना आप सब सुनते हो, नस्माउ हम सब सुनते हैं, तस्माउ वो सुनते वो सुनेंगे या वो सुनेंगे। इस्मा सुन, इस्माउ सुनो,
لا تسمعوا مت سن، لا تسمعوا مت سنو، سامعون سننے والا ایسے، مسمون جس کو سنا گیا، سمعون سننا، جزاک اللہ سننا. سسٹر. جزاک اللہ. اچھا، یہ ہم نے پڑھی تھی چابیاں، 3 افعال اور 3 اسما کی، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر ہمیں یہ چابیاں معلوم ہو، شارٹ ٹیبل معلوم ہو، تو ہمارا جو ہے بہت آرام سے اس کا جو کوئی بھی پورا ٹیبل ماضی، مضارع اور امر کا اور اسما کا کر سکتے ہیں. جیسے سب سے پہلے تھا فعلا، اس نے کیا، یفعلو وہ کرتا ہے، افعل کر، فاعل کرنے والا، مفعول جس پر اثر پڑا، فعل کرنا یعنی کام کرنا. اب باقی چیزیں تو ہم نے پڑھی تھی، لیکن فاعل، مفعول اور فعل کے ٹیبل کیسے ہیں؟ فاعل، مفعول اور فعل کے ساتھ الف لام لگے گا، ان کی جمع بنے گی، فاعلون، فاعلین، مذکر اور سوری مؤنث اور مؤنث کی جمع. تو یہ بھی ایک پورے ٹیبل بنتے ہیں، لیکن ہم نے اس کورس میں یہ کیونکہ نہیں پڑھنے ابھی، صرف ہم اس کی جو شارٹ ٹیبل کی 3 چابیاں اسی کو ہی یاد رکھیں گے. یہ شارٹ ٹیبل ہیں فاتحہ، ناصرہ، ضربہ اور سامیہ، جو ہمارے 4 پیٹرن ہیں ان چاروں کے. سسٹر سائمہ یہ کروا دیں آپ. فتح یفتح افتح فاتح مفتوح فتح فتح نصر ینصر انصر ناصر منصور نصر ضرب یضرب اضرب ضارب مضروب ضرب سمع یسمع اسمع سامع مسموع سمع سمع جزاک لیں گے اللہ یا سسٹر، سمع؟ جزاک اللہ سسٹر، بالکل ٹھیک. سسٹر شمی میں بھی یہ کمپلیٹ کر لوں پھر میں کوشچن لگتی ہیں. فعل کے ساتھ جڑے ہوئے ہو، ہم، کا، کم وغیرہ کی پریکٹس ہم نے کی تھی. فعل ماضی کی پریکٹس میں ہم نے، اگر ہم جیسے میں نے اگر کوشچن کیا حل نصرتا زیدن، کیا آپ نے زید کی مدد کی، تو آپ جواب میں کہتے ہیں نعم نصرتا زیدن، جی ہاں میں نے زید کی مدد کی. لیکن اگر زید کی جگہ ہم ہو، ہم، کا، یہ، کم، نا وغیرہ میں سے کچھ لگا دیتے ہیں تو کیا ہوگا؟ اگر ہم ہو لگائیں گے یا ہم لگائیں گے تو جواب میں بھی ہو اور ہم ہی آئے گا، لیکن اگر کا لگائیں گے تو جواب میں یہ آئے گا، اگر کم لگائیں گے تو جواب میں نہ آئے گا. اور اسی طرح اگر نصرتا کے ساتھ یہ لگائیں گے تو بعد میں نصرتو کے ساتھ کا آئے گا، اور اگر نصرتم کے ساتھ کم لگائیں گے تو نصرنا کے ساتھ سوری نہ آئے گا. یعنی ہر صورت میں وہ چینج ہوگا، چاہے آپ یا پہلے لگائیں یا کا پہلے لگائیں، دوسری سائڈ پہ جا کے وہ چینج ہوگا آنسر میں. تو حل نصرتا ہو، کیا آپ نے اس کی مدد کی؟ جواب کیا ہوگا؟ نام نصرتو ہو، جی ہاں میں نے اس کی مدد کی. حل نصرتمو ہو، کیا آپ سب نے اس کی مدد کی؟ نعم نصرنا ہو، جی ہاں ہم سب نے اس کی مدد کی. مضارع میں بھی بالکل اسی طرح سے حل تنصرو زیدن کا مطلب تھا کیا آپ زید کی مدد کرتے ہیں یا کریں گے، تو اب ہم ہو کے ساتھ کر رہے ہیں تو حل تنصرو ہو، کیا آپ زید کی مدد کرتے ہیں یا کریں گے. نعم سوری حل تنصرو ہو، کیا آپ زید کی مدد کرتے ہیں یا کریں گے. نعم انصرو ہو، جی ہاں میں زید کی مدد کرتا ہوں یا میں اس کی مدد کرتا ہوں یا کروں گا. حل تنصرونا ہو، کیا آپ سب اس کی مدد کرتے ہیں یا کریں گے. نعم ننصرو ہو، جی ہاں ہم سب اس کی مدد کرتے ہیں یا کریں گے. اسی طرح سے انصر ہو، انصرو ہو، انصرو ہو، ننصرو ہو. یعنی صرف جو بعد میں زید کی جگہ یا کسی بھی اس کی جگہ اسم کی جگہ ہو، ہم وغیرہ آئے گا، باقی شروع والا کوشچن آنسر جو ہے وہ سیم رہے گا، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اچھا سسٹر شمیمہ آپ کا کوئی کوشچن تھا، آپ کہہ رہی تھی جی وہ میرا ایک سوال تھا، جو جی لاسٹ والا جو ہوم ورک بھجوایا تھا نا، اس میں ایک کوشچن تھا کہ یہ جو فعل ماضی کے یہ چابیاں ہیں، ان کی ترتیب یا کچھ سوال تھا، مجھے اب سوال پورا یاد نہیں آ رہا. تو یہ جیسے فاتحہ، ناصرہ، ضربہ، سامعہ، تو یہ اسی ترتیب سے رہیں گے اگر یہ کہا جائے کہ فعل ماضی کی جو چابیاں ہیں جی جی وہ بالکل. ان کی ترتیب ترتیب کیا ہے؟ نہیں، بیسیکلی یہ جو ٹیبلز ہیں نا ان میں ترتیب بہت میٹر کرتی ہے، ٹھیک ہے.
صرف یہ ہے کہ بعض جگہ پر بعض مطلب ایک دفعہ ٹیبل میں جو مؤنث کا صیغہ ہے نا وہ مذکر واحد کے بعد آ جاتا ہے. ادروائز باقی سارا جو ٹیبل ہے نا وہ ویسے ہی رہے گا، یعنی جی مذکر غائب واحد مذکر غائب جمع، یعنی فاتحہ فاتح فتحتا فتحت فتحتم فتانا. ٹیبلز میں جو اس کی ترتیب ہے وہ میٹر کرتی ہے جب پورا ٹیبل لکھنا ہوگا. میں ویسے چیک کر لیتی ہوں وہ کوشچن، ہم اس کو کمپلیٹ کر لیں. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ ہی ہماری گرامر پارٹ کی جو دہرائی ہے وہ مکمل ہوتی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد جی کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی جی توفیق دے. وہ ٹھیک ہے، جیسے یہ ابھی وہ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ